रहीम नाज़रीन, इस्लामाबाद से इस्लाम की बात करने के लिए सैयद जहांगीर शाह सईदी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमेशा हम आपसे शक्करपरिया से मुखातिब होते हैं। हमारे यहाँ नाश्ते के प्रोग्राम होते हैं और जूसेस के प्रोग्राम होते हैं और फ्रूट के प्रोग्राम होते हैं। माशाल्लाह मुख्तलिफ़ पार्टियाँ यहाँ होती हैं और दरअसल ये तमाम पार्टियाँ खाने ये मिल कर बैठने के एक बहाने होते हैं। हम तमाम दोस्त एक दूसरे से अल्हम्दुलिल्लाह मोहब्बतें बाँटते हैं। आज जो मेरा इंट्रो है मुख्तसर वो ये है कि इस्लाह मुआशरा के हवाले से अगर थोड़ी सी मैं बात अर्ज़ करूँ कि हमारे माशरे की इस्लाह नहीं हो रही, इसकी बुनियादी वजह क्या है। नाज़रीन, अगर आप गौर करें कि पहले दौर में आपको पता है कि वाज़ व नसीहत करना, पैगाम पहुँचाना बहुत मुश्किल होता था और लेकिन अब उसके निस्बत बहुत ज़्यादा आसानियाँ आ गई हैं। आप सोशल मीडिया का दौर है, प्रिंट मीडिया का दौर है, पैगाम मैसेज बहुत आसानी से आगे जाता है। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि माशरे में एक तरफ तो नेकी की बात तो की जा रही है लेकिन बुराई से मना नहीं किया जा रहा, जिसकी वजह से बुराई जो है वो बढ़ती जा रही है। हालांकि कुरान पाक पे गौर करें, अल्लाह ने क्या हुक्म दिया, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरुना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। आका अलैहिस्सलाम की उम्मत को बेहतरीन उम्मत इसलिए करा दिया गया कि वो नेकी का हुक्म देते हैं, बुराई से मना करते हैं। लेकिन अब हो ये रहा है कि बहुत सारी ऐसी जमातें, ऐसी तंजीमें निकली हुई हैं लेकिन जो सिर्फ नेकी का हुक्म देते हैं, बुराई से मना नहीं करते। आप याद रखें, अगर बुराई से मना नहीं करना, सिर्फ नेकी की बात करनी है तो कुरान के एक हिस्से पर अमल हो रहा, दूसरे हिस्से पर नहीं हो रहा। याद रखें कि बुराई से मना करना ज़रूरी है। हमारे माशरे में अब आप देखें कि नमाज़ें लोग बहुत पढ़ रहे हैं, रोज़े रख रहे हैं, हज करें, ज़कात करें, लेकिन शराब नोशी में बेहद इजाफा हो रहा है, झूठ में इजाफा हो रहा है, सूदी निज़ाम में इजाफा हो रहा है, ज़िना में इजाफा हो रहा है, बेपर्दगी में इजाफा हो रहा है, ख़ुदकशी में इजाफा हो रहा है, यहाँ तक लड़ाई झगड़े फसाद में इजाफा हो रहा है, ख़ानदान में दूरियां पैदा हो रही हैं। क्यों? कि लोग बुराई से मना नहीं कर रहे। क्यों? हर शख्स ये कहता, दो मुसलमान लड़ रहे हैं, कहते हैं लड़ने दो, बस हमारा कोई काम नहीं है। जब से ये सिलसिला शुरू हुआ तो बुराई थमने का नाम नहीं रही। अगर मैं एक सीधी सी एक मिसाल दूँ, सिर्फ नमाज़ों से, रोज़ों से, हज से, ज़कात से काम चलता। अगर मैं शॉर्ट बात करूँ तो हज़रत इमाम हुसैन ने मदीना पाक छोड़ा। मेरा ख्याल है आप ये कहें कि नेकी का हुक्म देने के लिए मदीना से बेस्ट मकाम कोई और नहीं है। हज़रत इमाम हुसैन ने मदीना पाक क्यों छोड़ा? फिर आप ये देखें कि मक्का पाक जो अल्लाह का घर है, हज़रत इमाम हुसैन के बारे में आता है कि आपने इहराम तक बांधा हुआ था, ये भी आता है, लेकिन आप छोड़कर करबला गए हैं। क्यों? कि आप नेकी का हुक्म सिर्फ नहीं देने गए, यकीनन नेकी भी थी, उसके साथ बुराई से मना करने गए। इस्लाम ये कहता है अगर आपके साथ को सामने को बुराई करता है उसका हाथ से रोको, ज़बान से रोको। ईमान का थर्ड दर्जा ये दिल में बुरा जानो। लेकिन अब तो हमारे यहाँ हम ईमान इतना कमज़ोर हो गया है कि हम ईमान से बुरा भी किसी चीज़ को नहीं जान रहे और बुराई को बुराई नहीं समझ रहे। एक बात याद रखें, बुराई ने माशरे से बिल्कुल ख़त्म नहीं हो जाना, लेकिन तबाही इस बात की है कि हमारे माशरे में कि आप बुराई को बुराई समझा नहीं जा रहा। अब अगर आप किसी को सूद पे बात करें, अगला बंदा आपका मजाक उड़ाता है। अगर आप किसी को कहो यार आप फलां लड़की के साथ, गैर महरम लड़की के साथ क्यों फिर रहे हैं, वो कहता है मेरी बहन है। यानी कि अब लोग बुराई पर दलाइल देना शुरू हो गए। मैं ये समझता हूँ ये हमारे लिए अलमिया है। हम मुसलमान हैं, हम आका अलैहिस्सलाम की उम्मती हैं। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। हमें इस्लाम के अंदर मुकम्मल सिर्फ नाम का मुसलमान ही होना चाहिए, इस्लाम के अंदर पूरा इंटर होना चाहिए। और अल्लाह कुरान में क्या फरमाता है, इस्लाम के अंदर पूरे दाखिल हो जाओ। जब हम इस्लाम के अंदर पूरे दाखिल हो जाएंगे, फिर वो वासिफ अली वासिफ जो इशफाक अहमद साहब ने क्या कहा था कि मुसलमान वो जो अल्लाह को मानता है, मोमिन वो जो अल्लाह की मानता है। फिर हम जब इस्लाम के अंदर पूरे दाखिल होंगे, फिर हम अल्लाह को भी मानेंगे, अल्लाह की भी मानेंगे, नबी को भी मानेंगे, नबी की भी मानेंगे, फिर हम सहाबा को भी मानेंगे, सहाबा की भी मानेंगे, अहले बैत को भी मानेंगे, अहले बैत की भी मानेंगे, औलिया बुज़ुर्गान सहाबा जिन जिन लोगों ने हमें अच्छी अच्छी बातें बताई उनको भी मानेंगे, उनकी भी मानेंगे। आज हम ये देखते हैं कि मोहब्बत के नारे तो लगते हैं लेकिन जिससे मोहब्बत की जाती उसकी मानी नहीं जा रही। उसका जो तुरा इम्तियाज़ था, जो उसका ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलू वो अपनाए नहीं जा रहे। तो लिहाजा हमारे कौल और फ़ेल में तज़ाद है। हमें इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए ताकि ये जो मुआशरती बुराइयां हैं इनमें कमी आए और ये दिन ब दिन बढ़े ना। और हम सब को अपने हिस्से की कोशिश करनी चाहिए। जो घर का सरबराह है वो भी कोशिश करे, मस्जिद से, मिंबर से, पार्लियामेंट हाउस से, टेलीविज़न से, हर सतह से ये आवाज़ बुलंद होना चाहिए सोशल मीडिया पर, ताकि माशरे में बुराई कम हो, नेकी ज़्यादा हो। अब मैं शाह साहब की खिदमत में गुजारिश करता हूँ, मुख्तसर तिलावत करेंगे, फिर नवीद भाई नात पेश करेंगे, फिर हम दुआ करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुभान अल्लाह।
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. جزاک جی، اللہ. محترم نوید صاحب. اللہم صلی علی سیدنا وعلی آل ابراہیم. کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے. سبحان اللہ. کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے. سبحان اللہ. ان کے دربار سے ہو کر جو سوالی آئے. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. ان کے دربار سے ہو کر جو سوالی آئے. سبحان اللہ. ہو میرے بس میں دل میں بٹھا لوں ان کو. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. ہو میرے بس میں دل میں بٹھا لوں ان کو. چوم کر جو میرے سرکار کی جالی آئے. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. چوم کر جو میرے سرکار کی جالی آئے. اور ان کی رحمت کو تو یہ بات گوارا ہی نہیں. سبحان اللہ. ان کی رحمت کو تو یہ بات گوارا ہی نہیں کہ ان کی چوکھٹ پہ کوئی جائے تو خالی آئے. ان کی چوکھٹ پہ کوئی جائے تو خالی آئے. سبحان اللہ. اور ان کا جلوہ تو ہے موجود یہاں بھی لیکن. سبحان اللہ. ان کا جلوہ تو ہے موجود یہاں بھی لیکن کوئی لے کر تو نظر دیکھنے والی آئے. کوئی لے کر تو نظر دیکھنے والی آئے. کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے. ماشاء اللہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. مولا کریم ہم سب کو یہاں مل کر بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرما. آمین. ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. آمین. مولا کریم ہم سب کو جو پیار اور محبت کا رشتہ ہے اس کو ہمیشہ کے لیے قائم و دائم رکھ. مولا کریم سب پر اپنا فضل فرما, سب پر کرم فرما. مولا کریم اس گروپ کو ہم سب کو دشمنوں کو شر سے بچا, ظالموں کو ظلم سے بچا, حاسدین کے حسد سے بچا, منافقین کے شر سے بچا, شیاطین کے شر سے بچا, شریروں کے شر سے بچا. مولا کریم ہماری اس مبارک تقریب کے صدقے بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرما, قرضداروں کو قرضے سے نجات عطا فرما, آمین. بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما, آمین. پریشان حال لوگوں کو سکون کی دولت سے مالا مال فرما. آمین. مولا جو ہمارے پیارے دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں, شکر پریا میں ہمارے واقع بہت سارے ساتھی, صفدر صاحب, چیمہ صاحب اور بہت سارے ایسے ساتھی جن کے نام
مجھے نہیں آتے، مولا بشیر روان صاحب سب کے درجات بلند فرما، سب کو آقا علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما۔ مولا کریم جو احباب حج پہ جا رہے ہیں، جا چکے ہیں، بھائی غلام یاسین صاحب کے دوست ہیں اشفاق احمد صاحب حج پہ گئے ہوں، مولا ان کا حج قبول فرما، آمین اور وہ جو ہمارے حق میں دعائیں کریں گے وہ قبول فرما، جو ہم ان کے حق میں دعا کریں اس کو شفیع قبول عطا فرما۔ الوی صاحب کی ماشاءاللہ فیملی کل جا رہی ہے، بیٹا اور بیگم بچے جا رہے ہیں، مولا ان کے حج کا قبول فرما، آمین اور ثم آمین۔ سفر کی تمام رکاوٹیں دور فرما، مولا کہ ان کی آسان میں سفر میں آسانیاں فرما، ان کی جان مال کی حفاظت فرما۔ مولا ہم دل سے دعا کرتے ہیں تیری بارگاہ میں فریاد کر، ہم سب کو حج بیت اللہ شریف کو آمین ہم سب کو حج بیت اللہ شریف کو ساتھ آمین ثم مولا آمین۔ ہم سب کو اپنا خانہ کعبہ دکھا، آمین۔ خانہ کعبہ کا طواف نصیب فرما، آمین۔ حجر اسود کے بوسے نصیب فرما، آمین۔ صفا مروہ کے صحیح نصیب فرما۔ مولا ہم سب کو اپنا گھر دکھا، اپنے محبوب کا در دکھا، سبز گنبد کے نظارے دکھا۔ مولا ہم سب کی یہ تمنا ہے، یہ آرزو ہے، یہ چاہت ہے، تیرے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہو کر آنکھیں بند کر کے سر جھکا کر درود و سلام کے نذرانے پیش کرے۔ مولا زندگی میں یہ سعادت بار بار نصیب فرما۔ مولا ہمارے ملک کی خیر فرما، اداروں کی خیر فرما، فلسطین کے کشمیر کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، سب پر اپنا فضل فرما، کرم فرما۔ مولا جن کو تو نے خوشیاں عطا فرمی ہے ان کو خوشیوں پر شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جو غموں میں ہیں ان کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جو آزمائش امتحان میں ہیں ان کو امتحانوں میں اعلیٰ کامیابی عطا فرما۔ غلام یاسین صاحب کے بیٹے کا نکاح ہو گیا، مولا کہ ان کو تو نے خوشی عطا فرمائی، یقیناً ان کی طرف سے بہت بڑا پروگرام بھی ہوگا، مولا ان پر اپنا فضل فرما، آمین۔ کرم فرما، آمین۔ اولاد کی خوشیاں دکھا، آمین۔ سب پر کرم فرما، آمین۔ مولا کہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما۔ مولا کریم ان کی بیٹی کو مولا کہ اولاد نرینہ عطا فرما، آمین اور جہاں بھی ثم کہ مولا کہ بے اولاد ہے سب کو اولاد نرینہ عطا آمین فرما، ثم سب پر آمین۔ فضل فرما، سب پر کرم فرما۔ آمین۔ مولا کریم جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگا گنبد خضرا کے صدقے، غلاف کعبہ کے صدقے، چہرہ مصطفیٰ کے صدقے، زلف مصطفیٰ کے صدقے، تمام صحابہ کرام اہل بیت ازواج محترات اولیاء کرام کے صدقے، حسنین کے نانا کے صدقے، زہرا کے بابا کے صدقے، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتہ۔